अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम थिंक टैंक में खुशामदीद। मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और कावर घुमन। नाज़रीन, मौसम कुछ बदल गया है। सुबह के टाइम धूप होती है तो रात को सर्दी महसूस होती है, और अलबत्ता कहीं कहीं हमें महसूस होता है कि धुंध भी छाई रही है। मुख्तसर ये कि मौसम बहुत अजीब हो रहा है, धूप चुभती है और ठंडक खुशगवार महसूस होती है, लेकिन ये जो धुंध छा जाती है ये बहुत अजीब तासुर दे रही है। अगर अपने सियासी माहौल का जायज़ा लें तो वो भी हमारे मौसम की तरह ही हैं। दिन में कुछ होता है, दोपहर के वक्त कुछ और हो जाता है, और रात में तो बिल्कुल ही अलग किस्म का हो जाता है। धुंध ऐसी छाती है कि हर चीज़ धुंध ला कर रख देती है। इसकी मिसाल डस्का की ले लेते हैं, जहाँ का इंतखाब धुंध की नज़र हो गया। अब सब की नज़रें सेनेट के इंतखाब पर लगी हुई हैं, और सवाल यही उठ रहा है कि कहीं सेनेट इंतखाब के मौके पर इस्लामाबाद में भी धुंध तो नहीं छा जाएगी। अयाज अमीर साहब से बात कर लेते हैं। अयाज साहब, हुकूमत और अपोजिशन दोनों ही मिशन पर हैं। हफीज़ शेख साहब ने कल चौधरी बरादरान से मुलाकात की है, आज एमकेएम वफ़द से मुलाकात की है। इमरान खान कल खैबर पख्तूनख्वा जा रहे हैं, यकीनन वो एमपीएस से मुलाकातें भी करेंगे। क्या लगता है आपको, 3 मार्च को धुंध के इम्कानात हैं या अंधेरों का राज होगा, क्या होगा? एक तो ये जो ज़िमनी इंतखाबात हुए और जो उनके नताइज हैं सिंध से लेकर यहाँ तक, उन्होंने एक माहौल बना दिया है। और उसके साथ ही जो डस्का में जो कुछ हुआ, फिर आज मरियम नवाज़ वहाँ पे गई और बड़ी तकरीर वगैरह की, वहाँ बड़ा चार्ज क्राउड भी इकट्ठा था जी। तो उसने एक माहौल बनाया है जो कि हुक्मरान जमात के लिए कुछ अच्छा नहीं है। अच्छा। और उसके लिए परेशानी का बायस बन रहा है। मैंने एक थोड़ा सा क्लिप अभी देखा कि वो फवाद चौधरी और शिबली फराज और एक अदौर साहब थे, वो बैठे हुए थे, कुछ चेहरे को उनमें कोई ज़्यादा रौनक कोई नज़र नहीं आ रही थी। कोई थोड़ी से, शायद मैं गलत हूँ, मेरा वो चेहरा शनासी में शायद वो मैं ना ठीक कर रहा हूँ, लेकिन मुझे लगा कि थोड़ी सी वो परेशानी है। अब यहीं तक रहे तो फिर तो चलें, कोई बात नहीं है, डस्के की बाज़गश्त आएगी, गुम हो जाएगी। लेकिन अगर ये जो माहौल बना है और इसमें कोई अपसेट हो जाता है, जो यकीनन खाबर साहब मेरे साथ बैठे हैं, वो इसकी तायद नहीं करेंगे, लेकिन अगर ऐसा अपसेट कोई हो जाता है कि गिलानी साहब कोई वोट इधर उधर फिसल के, और तो फिर ये पीटीआई के लिए कोई बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। शायद हम मुबालगे से काम ले रहे हैं, शायद हम हाइप क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन एक बात तो ये है कि ज़िमनी जो ये इलेक्शंस हुए हैं उसमें कोई हाइप हमने क्रिएट नहीं की, वो तो हाइप खुद ब खुद क्रिएट हो गई है। और ख़ास तौर पे सारा ये जो आ रहा है, जो एकोज़ आ रहे हैं डस्का की बाय इलेक्शन का, लेकिन यहाँ तक भी हो जाए फिर भी ठीक है। अच्छा। हुकूमत के लिए ठीक, कहीं अपसेट हो गया तो फिर तो बहुत ही हलचल, वो तो जैसे वो ज़मीन हिला देने वाली कैफियत, वो फिर पैदा होने का इम्कान बढ़ जाता है पाकिस्तानी सियासत में। ठीक है सलमान साहब, फासले मिटाने हैं, क़ुर्बतें बढ़ानी हैं, पीपल्स पार्टी भी एमकेएम से राब्ते कर रही है, बिलावल रोज़ाना की बुनियाद पर एमपीएस से मिल रहे हैं, यानी दोनों तरफ से अरकान असम्बली को राम करने की कोशिश हो रही है। ये कोशिश कामयाब हो जाएगी? लेकिन मरियम, जिस अपसेट की बात हो रही है वो सिर्फ पाकिस्तान के अंदर एक सीट की बात है, वह इस्लामाबाद का इलेक्शन। और मैं गुज़िश्ता 2 रोज़ से एक बात कह रहा हूँ कि एक ऐसा शख्स, देखें एक टेक्निकल इशू भी है, अगर कोई बड़ा अपसेट होता है और यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीते हैं तो वो तो मिनिस्ट्री से भी गए, हाँ जी, वो आईनी तौर पे उसके बाद उसका कोई जवाब नहीं रहेगा, वो आईनी शिक पूरी करने के लिए ही वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन मुझे बज़ाहिर ऐसा नज़र नहीं आ रहा। अच्छा। लेकिन अयाज साहब ने जो बात की है कि जो सूरत हाल बनती नज़र आ रही है, क्या पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी अमल होने के बाद कभी इस्तेहकाम भी आएगा, कभी कोई अपने भी नताइज तस्लीम भी करेगा। मैं कल हमने यहाँ पर बैठ के बात की थी कि इलेक्शन एक मिशन ऑफ पाकिस्तान ने एक जुर्रत की है, एक बड़ी पेशरफ्त है, और मैं समझता हूँ कि अगर वो इसी तरह कायम रहे और उसी स्पिरिट के मुताबिक उस हल्के का कोई फैसला होता है तो फिर आने वाले बल्दियाती इंतखाबात, सेनेट इंतखाबात और आम इंतखाबात में कोई दोबारा इंतखाबी अमल की शफाफियत पे असर अंदाज होने से पहले 100 दफ़ा सोचेगा। चूँकि मैं आज देख रहा था आईने पाकिस्तान के अंदर 4 आर्टिकल्स हैं
کہ جی جس حلقے کے اندر الیکشن ہوتا ہے وہاں پر انتظامی مشینری پابند ہوتی ہے اچھا الیکشن کمیشن کی، وہ ان کے تابع ہوتی ہے. اور یہاں پر حالت یہ ہے کہ جی جن 4 افراد کو پاکستان کے چیف الیکشن کمشنر نے فون کیا انہوں نے جواب دینا بھی مناسب نہیں سمجھا. لیکن دیکھیں مریم، میں یہ سمجھتا ہوں کہ سینٹ کا انتخاب ہر قسم کے دباؤ اور شفافیت سے پاک ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ پاکستان کا بڑا معتبر ادارہ ہے، بڑا ادارہ ہے. میرا خیال پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے کوئی کمی نہیں چھوڑی پچھلے 15-20 روز کے اندر کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کے طور پہ. دیکھیں میں ان کی نیت پہ شک نہیں کرتا کہ وہ بات درست کر رہے تھے کہ اوپن ہینڈ سے جو بے ضابطگی ہیں، بدعنوانی ہیں یا جو چیزیں وہ ختم ہوگی. لیکن انہوں نے تو یہ شو کیا کہ دیکھیں پیپلز پارٹی کے اور ان کے پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار میں دیکھ رہا تھا کہ وہ تو سارے مڈل کلاس کے لوگ ہیں کہ جی اربوں خربوں کا، اور خاور صاحب نے بتایا کہ 2 ارب روپیہ وہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. میرا خیال ایک ذمہ دار شخص کا بیان بھی اتنا ہی ذمہ دار ہونا چاہیے. لیکن اب ایک ٹھہراؤ آیا ہے، وہ ٹھہراؤ کتنے دن قائم رہے گا؟ اصل الیکشن جو ہو رہا ہے وہ اسلام آباد کی سیٹ پہ ہے. میں آخری بات یہی کہوں گا کہ بظاہر حفیظ شیخ صاحب کے ہرنے کا کوئی امکان نہیں. لیکن اگر یوسف رضا گیلانی صاحب الیکشن جیتتے ہیں تو پاکستان کی قومی سیاست پر بھی اس کے اثرات ہوں گے اور حکومت کے مستقبل پر. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا کہیں گے کیونکہ زرداری تو بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی کو جتوانے کے لیے پی ڈی ایم کے بڑوں نے خود محاذ سنبھال لیا. آصف علی زرداری، نواز شریف، مولانا اور محمود اچکزئی بڑے متحرک دکھائی دے رہے ہیں، ٹیلی فونک رابطے ہو رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ میل ملاقاتیں جوڑ توڑ ہو رہا ہے یا نہیں؟ یہ تو خاور سے پوچھیں گے. میل ملاقاتیں رنگ لائیں گی؟ دیکھیں الیکشن جو ہوتا ہے وہ ایک سائیکولوجیکل وارفیئر بھی ہوتی ہے. آپ دوسرے اپنے جو مخالف ہوتا ہے اس کو مروب کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے 2 ہی طریقے ہوتے ہیں. ایک تو بیان بازی مروب کرنے کے لیے، دوسرا یہ ہے کہ آپ ایکٹیویٹی شو کرتے ہیں کہ میں اس کو مل رہا ہوں، اس کے پاس جا رہا ہوں، یہ کر رہا ہوں، یہ اپنی آمد و رفت دکھانی ہوتی ہے. تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں طرف ہے. کوئی ایسی ان یوزل تو مجھے نظر نہیں آتی. یہ پچھلے الیکشنوں میں بھی جو سینٹ کے ہوئے تھے اس وقت بھی آمد و رفت بھاگ دوڑ ان کی ہوئی تھی. اور اب یہ ہے کہ اس کے ساتھ لوگ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں اس کو. جو یہ ضمنی انتخابات ہوئے ہیں، جو پنجاب میں ضمنی انتخاب ہوئے ہیں، اس میں افسوسناک واقعات تو ہوئے ہیں بالکل، جس سے کنٹروورسیز بھی پیدا ہوئی ہیں. لیکن ان انتخابات کا کوئی براہ راست اثر سینٹ کے الیکشن پہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ انتخابات ڈائریکٹ تھے اور سینٹ کا الیکشن انڈائریکٹ ہوتا ہے. اراکین اسمبلی یا نیشنل اسمبلی کے ممبران کے ذریعے جو ہے وہ ہوتا ہے. اس میں جو ہے دونوں سائڈ سے کوشش ہوتی ہے، اور اب ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ کس کی کوشش جو ہے وہ جو ہے کامیاب ہوگی. سنسیشنلزم اس لیے پیدا ہو رہا ہے کہ حکومت کو جو ایڈوانٹیج ہے وہ تقریباً 12 سیٹوں کا ہے، یعنی الائز کو ملا کے نیشنل اسمبلی میں. تو 12 کا مطلب یہ ہے اگر 7 بندے ادھر ہو جائیں تو رزلٹ آگے پیچھے ہو سکتا ہے. تو اس کی وجہ سے ہی تھوڑا سا بھاگ دوڑ ہو رہی ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ہمیں نہیں پتہ لگ سکتا سچویشن کا جب تک رزلٹ ہمارے سامنے نہیں آئے گا. لیکن اپیرنٹلی ابھی تک کوئی ایسا انڈیکیشن ہمارے سامنے نہیں ہے جس کی بنیاد پہ کہیں کہ جی پانسا پلٹ گیا ہے. ابھی تو ہمیں نہیں پتا. ابھی تو ہمیں اس کا بھی انتظار ہے کہ سپریم کورٹ کا ریفرنس کا جواب کیا آئے گا، کیونکہ اس کا تعلق ریفرنس کا امپلیکیشن ہوگا جو انہوں نے آرڈیننس ایشو کیا ہے. تو اگر ریفرنس ڈیفرنٹ آ جاتا ہے اور تو پھر یہ آرڈیننس ختم ہوگا، پھر سیکرٹ بیلٹ سے ہوگا. ہاں وہاں سیکرٹ بیلٹ میں کچھ ووٹ 2-4 ووٹ آگے پیچھے ہو جائیں تو پھر اس سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. تو یہ ہماری سنسیشنلزم، یہ بحثیں جو ہیں وہ چلتی رہیں گی. لیکن فی الحال میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا شخص کوئی ہے جو یہ انڈیکیٹ کر سکے یا پریڈکٹ کر سکے کہ کون ہارے گا کون جیتے گا. عام طور پہ حکومت کے لوگ کم ادھر ادھر ہوتے ہیں، لیکن پروبیبلٹیز کو آپ رد نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، اس معاملے پر عدالت پر بھی سب کی نظریں ہیں اور 9 دن رہ گئے ہیں، ابھی تک صورتحال واضح نہیں ہو سکی. خبر سنا ہے جہانگیر ترین بہت متحرک ہو گئے ہیں. آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، ہر خبر پر آپ کی نظر ہوتی ہے. ترین صاحب کوئی کردار ادا کر رہے ہیں سینٹ کے انتخابات میں؟ سرٹنلی ترین صاحب وہ کہتے ہیں کہ میں ابھی پی ٹی آئی کا حصہ ہوں اور حفیظ شیخ صاحب میرے دوست ہیں، ان کا ان کے ساتھ رابطہ بھی ہوا ہے.
तो जब इस तरह का इलेक्शन होता है, मेरे ख्याल में ये कोई चंबे की बात नहीं है। जब भी सेनेट के इंतखाबात हुए हैं, जो कैंडिडेट्स हैं और कैंडिडेट्स या उनकी मुतलका जो पार्टीज़ हैं जिनकी तरफ से उनको नॉमिनेट किया जाता है, वो उनके लिए इंतखाबी मुहिम चलाती हैं और इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेते हैं। एक बहुत बड़े मफरूज़े के ऊपर हम बात कर रहे हैं। बिल्कुल, अगर नेशनल असम्बली के अंदर इमरान खान साहब के पास वहाँ पे जो है मेजॉरिटी नहीं रहती, मतलब ये कि 172 वोट चाहिए होते हैं प्राइम मिनिस्टर को वहाँ पे मेजॉरिटी रखने के लिए, तो अगर उनके पास 169 या 168 वोट हो जाते हैं, जो अभी सलमान गनी साहब ने फरमाया, आपको सर्टनली मेजॉरिटी, क्योंकि नेशनल असम्बली के अंदर वन वोट होता है सेनेट की सीट के लिए, तो अगर वहाँ से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीत जाते हैं तो इसमें फिर इफ्स एंड बट्स का तो कोई तल्लुक वास्ता ही नहीं रह जाता। हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा ये सेटबैक होगा। एक ऐसा हाउस जहाँ से हुकूमत को हर हाल में अपने कैंडिडेट को जितवाना है और जीतना भी चाहिए, क्योंकि माजी में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कम से कम इस्लामाबाद के अंदर जिस पार्टी की हुकूमत हो उस पार्टी का मुतलका नॉमिनेटेड बंदा जो है उम्मीदवार हो, हारा हो। इफ्स एंड बट्स अगेन, अगर वो हार जाएंगे हफीज़ शेख, तो फिर तो मेरे ख्याल में दूसरी राय हो ही नहीं सकती, बहुत बड़ा सेटबैक होगा। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के लिए ख़ास तौर पर तो फिर अखलाकी तौर पर उनको मेरे ख्याल में वहाँ पे एतमाद का वोट भी लेना पड़ेगा, और PDM के पास ये बहुत एक सॉलिड रीजनिंग हो जाएगी कि वो वहाँ पे उनके खिलाफ एक अदम एतमाद के लिए रेजोल्यूशन भी ले आएँ, क्योंकि अदम एतमाद के लिए सर्टनली ओपन वोटिंग होती है, तो उसमें फिर दोबारा देखेंगे कि क्या बनता है। लेकिन ये बहुत बड़ी एक पॉलिटिकल डेवलपमेंट होगी। मेरी जो इन्फॉर्मेशन है मैं उसके मुताबिक बात कर रहा हूँ। सर्टनली मैं उसके ऊपर अपनी ख्वाहिश को सामने रखते हुए नहीं कभी भी कोई इस तरह का तबसरा किया। लग रहा है, मुझे नहीं ऐसा लगता कि कोई इतना बड़ा जो है जो चमत्कार होने जा रहा है। अच्छा। अब बात आ गई जहाँ तक आपने बहुत खूबसूरत आज इब्तिदाइया दिया, बहुत ही उसमें शेर व शायरी आपने शामिल की, उसमें इस्तारा का बड़ा मौसम का हाल बताया, इस्तेमाल किया। नहीं, मैं तारीफ कर रहा हूँ। देखें, अगर तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब खड़े हो गए अपने पाँव के ऊपर, और बयान ये अभी हुआ है हमारे प्रोग्राम में कि अगर अपनी इस रवश को कायम करते हुए वहाँ पे वो जो नतीजा को अभी रोका गया है, और ऐसा नतीजा वहाँ पे वो पैदा कर दें कि जो लाहौर में बैठे लोग हैं, हुक्मरान, साबिका हुक्मरान, वो खुश हो जाएं, तो इसका मतलब है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर बहुत ज़बरदस्त आदमी है। हमें इंतज़ार करना चाहिए। हाँ सर, मैं नहीं कह रहा, मैंने कब कहा कुछ, मैंने कह रहा हूँ कि हमें इंतज़ार करना चाहिए। एक इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में कुछ प्रॉब्लम सामने आई हैं, उन प्रॉब्लम के ऊपर इन्वेस्टिगेशन होनी है। एक बड़ा बुनियादी नुक्ता है, उसकी तरफ हम इशारा नहीं कर रहे। हर पोलिंग बूथ से या पोलिंग स्टेशन से, या साहब तो इलेक्शन का हिस्सा रहे हैं, इलेक्शन लड़ते रहे हैं, जब रिटर्निंग ऑफिसर वहाँ से, प्रिजाइडिंग ऑफिसर वो जगह छोड़ता है, तो वो आजकल अब दोनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के नुमाइंदों को वो लिख के देता है कि जी ये आपके इस पोलिंग स्टेशन से इतने वोट हैं। हमारी इतला के मुताबिक वो तस्वीर खींच के भी उन्होंने जहां फॉरवर्ड करनी थी वो की है। अगेन इलेक्शन कमीशन के सामने ये मामला है, बहुत बड़ा इशू है, इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन होगी और मंगल बुध तक इलेक्शन कमीशन को इसके ऊपर अपनी राय देनी है, और हमें उसका मेरे ख्याल में इंतज़ार करना चाहिए। खबर एक मामला तो वज़रा कमेटी के सामने भी है, वीडियो स्कैंडल का जो सेनेट से मुतालिक ही थी, उस पर कोई पेशरफ्त हो सकी, कोई खबर है उससे मुतालिक? वो जो नोटिफिकेशन है उसके मुताबिक 1 महीने के अंदर उन्होंने उसका रिकमेंडेशन देनी है। वो अभी दूसरा हफ्ता ये सुबह से शुरू हो जाएगा, तो उसके ऊपर उसके बाद पता चलेगा कि उसके ऊपर क्या चीज़ सामने आती है। बाकी मैंने कल भी अर्ज़ किया था कि अगर वोटिंग पैटर्न देखें तो पंजाब के अंदर जितने ज़मीनी इंतखाबात हुए हैं, PTI को डबल वोट मिल गया है अपने जो उन्होंने 2008 में लिया था, PP 51 से भी और ये NA 75 से भी। तो मेरे ख्याल में उनके लिए तो काइंड अच्छी खासी उन्होंने ग्राउंड गेन की है। अच्छा। अगर ये इनका वो महंगाई वाला ये सारा जो है बयानिया जो बिक रहा होता, तो मेरे ख्याल में PTI वालों की तो ज़मानतें ज़ब्त होनी चाहिए थी कि लोग उनको वहाँ पे बिल्कुल रिजेक्ट करके भगा देते। अगेन हमारे मुल्क के अंदर सियासत के अंदर आपको पता है जो इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं, तो अब देखते हैं कि 3 मार्च को क्या होता है। महंगाई से याद आया कि घी 30 रुपए महंगा कर दिया कल यूटिलिटी स्टोर से। मुझे आगे बढ़ना है खबर। अयाज साहब, गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर कह रहे हैं कि हफीज़ शेख हुकूमत के लिए और आवाम के लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए उनका वोट देना भी बहुत ज़रूरी है। तो ये कहा जा रहा है कि वक्त की मजबूरी है, हफीज़ शेख ज़रूरी है, कितने ज़रूरी हैं वो पाकिस्तानी आवाम के लिए?
जी वो सिर्फ शायद पाकिस्तान के लिए ज़रूरी नहीं है, बहरुल काहिल के लिए भी ज़रूरी होंगे, पता नहीं कहाँ के लिए होंगे, बहुत ही बड़े वो इकोनॉमिस्ट होंगे, बहुत ही ये कोई बहस हो ही नहीं रही। बहस सिर्फ ये है कि अगर गवर्नमेंट जो है, वज़ीर आज़म साहब जो है, सीक्रेट बैलेट से हट के शो ऑफ हैंड्स पे इसरार क्यों कर रहे हैं? कोई डर है ना उनको? अगर डर उनको ना हो और इतना एतमाद हो, मतलब खावर साहब का वज़ीर आज़म साहब में आधा एतमाद भी हो, तो वो कभी इतने घबराए वो ना फिरें। देखे ना किस इस्तिकामत से खावर साहब है, घबराहट की यहाँ बात ही नहीं है। अगर ये होता, लेकिन वज़ीर आज़म साहब ये फलाना लुटेरे मंडी लग रही है, फलाना लग रही है, एक ही उनकी मंशा है कि शो ऑफ हैंड से हो। कि मतलब शो ऑफ हैंड्स का मतलब है कि जो पार्टी वाला है, जिस पार्टी से मुंतखब हुआ है, जिस पार्टी का वो MNA है, उसी का जो कैंडिडेट है उसके हक में हाथ खड़ा करे। भाई इतना डर क्यों लगा हुआ है? तो इसका मतलब है कुछ दिल में वो खटका सा है, वो डर सा है कि शायद पता नहीं ऐसे ना हो जाए, ऐसे ना हो जाए। ये आज जो सूरत हाल है, आप जो भी कहें या हुकूमत के तरफदार जो भी कहें, 2.5 साल पहले वाली नहीं है। वो जो PTI की चमक थी, दमक थी कि तब्दीली है, ये है, खाने आज़म आगे फलाना, वो अब रही नहीं है। अच्छा। कारकर्दगी हुकूमतों की कमज़ोर होती है। हुकूमतें हुकूमत में इतनी पॉपुलर नहीं रहती जितना वो, ठीक है, लेकिन लोग इनको कोस रहे हैं महंगाई की वजह से, जो भी है। मैं ये नहीं कहता कि बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, लेकिन वो 2.5 साल पहले वाली सूरत हाल नहीं है। साथ ही हमने ये देख लिया ज़िमनी इंतखाब में, खावर साहब तो उसमें से एक अच्छाई का पहलू निकाल रहे हैं कि PTI का वोट बढ़ गया है, लेकिन सीटें तो PTI ने नहीं जीती ना। होना तो ये चाहिए था कि नून लीग को तो इस दंगल में आने से बड़ी मुश्किलात का सामना होना चाहिए था। 1-2 सीटें वो हार जाते। हम कहते हैं कि हाँ भाई वो ठीक है, वो लंदन बैठे हुए हैं, ये यहाँ पे मरियम नवाज़ हैं, कोई बात इनकी बन नहीं रही है, इनको पंजाब के अवाम जो हैं इनको उस तरीके से इनकी बात पे वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जो उनकी सीटें हैं वो ले गए हैं। और यहाँ पे डस्का में अच्छा खासा मार्का हुआ है, उसमें तो सिर्फ नारेबाजी नहीं हुई, बंदूक और तुफंग और वो सारा कुछ वहाँ पे इस्तेमाल हुआ है। और गवर्नमेंट के लिए एम्बैरसमेंट है, हमें पता नहीं है क्या होगा। वो इलेक्शन कमीशन ने रिजल्ट यहाँ हो तो दूसरे को विनर डिक्लेयर नहीं करना, पर रिजल्ट रोक ली गई है। और अगर एक और इलामिया आ जाए इलेक्शन कमीशन से कि ये धांधली का इर्तकाब हुआ है या उसका शक पड़ता है, तो गवर्नमेंट के लिए बहुत एम्बैरेसिंग होगी। अब ये सारा तनाजुर हो रहा है, ये सेनेट के इलेक्शन का एक बैकड्रॉप बन रहा है, एक सीन एक कॉन्टेक्स्ट बन रहा है। अच्छा। और गिलानी साहब पॉपुलर आदमी है, तो वो जो बात डॉक्टर साहब ने कही थी कि 4, 5, 6, 7 वोट इधर उधर हो गए, तो इनकी तो परेशानियों का फिर कोई रोकने। अब सुप्रीम कोर्ट पता नहीं क्या फैसला करती है। फैसला तो इस वक्त तो कुंजी जो है, जो फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अदालत ने करना है, वो हमें जाहिर है कि नहीं पता कि क्या वो होगा। हाँ बिल्कुल, हफीज़ शेख जैसा कि बहुत ज़रूरी है और यही हमारा पैनल भी डिस्कस कर रहा है। सवाल यह है कि गिलानी PDM के लिए कितना ज़रूरी है और उनकी जीत कितनी बड़ी फतह होगी, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले अपने पैनल के सामने ये सवाल रखा था कि हुकूमत के लिए तो हफीज़ शेख ज़रूरी हैं, गिलानी साहब PDM के लिए कितने ज़रूरी हैं? सलमान साहब, क्या सेनेट इलेक्शन का लॉन्ग मार्च के फैसले पर कोई असर पड़ेगा? देखिए मरियम, एक तो ब्रेक में वो हमारे एक दोस्त हैं महकमा मौसमियात में, वो जो आपने इब्तदाइया धुंध के हवाले से कहा, तो उन्होंने कहा कि 3 मार्च को वहाँ पर ना तो इस तरह के इम्कानात हैं इस्लामाबाद में और ना इस तरह के असरात हैं। अलबत्ता आगे आने वाला जो मौसम है वो बाहर का है। अच्छा। हफीज़ शेख साहब के हवाले से जो बात अभी पहले कुछ देर पहले हो रही थी कि जी इतनी परेशानी क्यों है, देखें बात ये कि मैं आज एक MNA से बात कर रहा था जो तहरीक इंसाफ के, उन्होंने कहा जी कि IMF के हवाले से जितनी नफरत
ہمارے اندر ہمارے لیڈر نے پیدا کی تھی. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا تھا کہ میں IMF سے رجوع کرنے پر خودکشی کو ترجیح دوں گا. مشکل صرف اس لیے پیدا ہو رہی ہے کہ جب آپ پاکستان کے اندر مہنگائی, بے روزگاری, غربت, وہ سارا ان سے متعلقہ ہے, اس لیے کہ وہ ان کے نمائندے کے طور پہ پاکستان آئے ہیں. اور میں پہلے بھی یہ بات بتا چکا ہوں کہ جی ماضی کی حکومتیں, اور یہ میں آپ کو ریکارڈ کی بات بتا رہا ہوں, جیسے کل کہا گیا کہ پیپلز پارٹی کے اندر بھی انہوں نے اچھی پالیسیز دی تھی, پیپلز پارٹی کو ایک صوبے تک محدود کر گئے. کاف لیگ کے ساتھ کیا کر گئے. اب ہے تحریک انصاف کی باری, اور عمران خان صاحب سے قطعاً یہ توقع نہیں تھی. میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں کہ وہ لوگوں کو ریلیف دینا چاہتے تھے, اور حالت یہ ہے, دیکھیں ایک ریلیف حفیظ شیخ صاحب کی وجہ سے پاکستان کے لوگوں کو ضرور ملے گی. ایک 15 تاریخ کو ملی ہے, وہ تو 14 روپے لیٹر پیٹرولیم کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز تھی. چونکہ حفیظ شیخ صاحب کا الیکشن ایک 15 تاریخ اور ایک 30 مارچ کو نہیں ہوگا, 30 فروری 28 فروری کو یہ اضافہ نہیں ہوگا. اس کے بعد وہ برابر کر لیں گے سارا. دیکھیں ان کی وجہ سے پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا ہے, میں کہتا ہوں اشیاء ضروریات بھی چلے, طلب اور رسد کی بات ہو گئی, لیکن 3 چیزیں ایسی ہیں جن کے براہ راست اثرات جو ہیں اشیاء ضروریات پہ ہوتے ہیں. وہ ہے بجلی, گیس اور پیٹرولیم. وہ 100% ان سے متعلقہ ہے. اس لیے کہ آپ نے قسط لینی تھی IMF سے, لیکن آپ نے جو پاکستان کے 22 کروڑ عوام کا معاشی قتل کیا آپ نے, آپ کو اس بات کا خیال ہی نہیں ہے. دراصل پریشانی یہ ہے. دوسری بات آپ نے کہی جی کہ PDM لانگ مارچ کا, یہ ایک بڑی دلچسپ سٹوری ہے, اور پاکستان مسلم لیگ نون اور مولانا فضل الرحمان لانگ مارچ کے حوالے سے سنجیدہ تھے, اور یہ ایک ٹیسٹ کیس آ گیا, اور اس میں آصف زرداری صاحب نے انیشیٹو لیا ہے. اور آصف زرداری صاحب کے حوالے سے ایک عمومی رائے یہ ہے کہ وہ سیاست میں اپنی ایک مہارت رکھتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ بلوچستان کے اندر سے تبدیلی کے عمل کا آغاز کیسے ہوا تھا, کیوں کر ہوا تھا, اور ہمیشہ ہی پاکستان کے اندر تبدیلی جو ہے وہ سینٹ کے ذریعے آتی ہے. تو میں نے تو پہلے کہا کہ اگر بظاہر دیکھا جائے تو وہ تو حفیظ شیخ صاحب الیکشن جیتتے نظر آ رہے ہیں, اس لیے کہ اس حکومت کا دار و مدار ہی ان کی جیت پہ ہے. اور جہاں تک یوسف رضا گیلانی کی بات ہے, ایاز امیر صاحب درست کہہ رہے تھے کہ انہوں نے اپنی ایک ریپیوٹ بنائی ہوئی ہے پولیٹیکل لوگوں میں, وہ باہمی احترام کا رشتہ قائم رکھتے ہیں کہ جیسے وہ پیپلز پارٹی کے اندر ان کی ایک عزت و تکریم ہے, دیگر پارٹیز کے اندر بھی ان کا ایک احترام موجود ہے. وہ ایک سیاسی گیم کر رہے ہیں, وہ اسے زندگی موت کا مسئلہ نہیں بنائے ہوئے. بات ہے کہ اگر وہ ہار جائیں گے تو وہ لانگ مارچ والا آپشن تو موجود ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک الیکٹڈ حکومت کے لیے ضروری یہ ہے کہ اس طرح کی پریشانیوں سے دو چار ہونے کی بجائے اگر وہ پاکستان کے عوام کو بھی اپنی ترجیحات میں کہیں رکھ لیں تو انہیں اتنا امبیرس نہیں ہونا پڑے گا. لیکن انہیں تو لگ رہا ہے کہ وہ عوام کی مسائل ہیں ان کا ادراک کر رہے ہیں. حفیظ شیخ صاحب جب ملاقات کر رہے تھے MKM کے وقت سے تو ڈاکٹر صاحب انہوں نے کہا کہ معاشی حالات ٹھیک کرنے کے لیے ہم سخت فیصلے کر رہے ہیں اور صاحب حیثیت لوگوں پر ٹیکسز بڑھائے گئے ہیں. اخراجات کم کرنے کے لیے آغاز ایوان صدر سے کیا ہے, پرائم منسٹر ہاؤس سے کیا ہے اور دیگر اہم شخصیات سے کیا ہے. دیکھیں یہ بیان حکومتیں دیتی ہیں, پرائم منسٹر ہاؤس کا خرچ جو ہے وہ آدھا کر دیا, پریزیڈنٹ ہاؤس کا خرچ کر دیا. اس سے کوئی اتنا زیادہ اکانومی کو فرق نہیں پڑتا. پریزیڈنٹ ہاؤس کے خرچ کو اگر آپ 50% کر دیں, اصل جو اکانومی کو جو فرق پڑتا ہے وہ آپ کی سپلائی اور ڈیمانڈ کا ریلیشن شپ کو سے ہوتا ہے. آپ کی پروڈکشن کیا ہے, ایگریکلچر پروڈکشن کیا ہے. آپ نے بہت اکانومی کو مدد کی ہے, بالکل کاٹن باہر سے منگوا لی ہے, آپ گندم باہر سے منگوا لی ہے, چینی باہر سے منگوا لی ہے. تو بھائی آپ ایگریکلچر میں سیلف سفیشینٹ کی بجائے اب یہ مانگ کیوں رہے ہیں باہر سے. اچھا آپ انڈسٹری کی طرف آئیے, انڈسٹری کے اندر بھی آپ کو پرابلم نظر آتی ہیں. تو یہ چیزیں ایڈریس کرنا ضروری ہوتی ہیں. یہ کہنا کہ ہم نے ٹیکس بڑھا دیا ہے, کون سا ٹیکس بڑھا, ذرا تفصیل تو ہمیں پتہ لگے نا کہ بہت زیادہ ہو گیا. اگر وہ کارپوریٹ ٹیکس وغیرہ بڑھائیں گے نا تو سارے کے سارے مؤثر اور بااثر لوگ ہوتے ہیں اور وہی حکومت کا ناطقہ جو ہے بند کرتے ہیں. دیکھیے جب مہنگائی ہوتی ہے اس مہنگائی سے نہ کسان کو فائدہ ہوتا ہے کیونکہ کسان کو پیسہ نہیں ملتا, نہ مزدور کو فائدہ ہوتا ہے کیونکہ مزدور کی تنخواہ جو مزدوری نہیں بڑھتی اس سے. فائدہ کس کو ہوتا ہے, وہ دکاندار کو, وہ مڈل مین کو, وہ جو سٹور کر لیتا ہے, ذخیرہ اندوزی کرتا ہے. اس لیے حکومت کا یہ فرض ہوتا ہے کہ وہ مارکیٹ کے اندر دیکھے کہ کون لوٹ میں لگا ہوا ہے, کتنا واقعی یہ جو پرائز بڑھ رہی ہیں یہ جینون ہے. مثلا آپ کو میں مثال دیتا ہوں, ایک ہی چیز کی پرائز میں ویری ہے. مثلا وہ ڈبے والا دودھ ہے 145 سے لے کر 160 میں بک رہا ہے. اب مجھے یہ بتائیے جو 145 میں بیچ رہا ہے وہ لاس پہ نہیں بیچ رہا,
وہ بھی کم از کم کچھ نہ کچھ پروفٹ لے رہا ہوگا, تھوڑا لے رہا ہے, لیکن وہی چیز آپ کو کہیں 150 میں ملتی ہے, 155 میں ملتی ہے, 160 میں ملتی ہے. یہ ہے نالائکی حکومت کی. وجہ یہ ہے کہ حکومت کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ مارکیٹ کو مانیٹر کریں. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غیر ضروری پرائس کو بڑھایا جا رہا ہے تو حکومت کا فرض ہے وہ انٹروین کریں, اور وہ ہمیشہ پروونشل گورنمنٹ کی بنیادی ذمہ داری ہے. پالیسیز فیڈرل حکومت کی ہوتی ہیں, جو میدان میں بھاگ دوڑ کرنی ہوتی ہے وہ پروونشل گورنمنٹس کو کرنی ہوتی ہے. پرائس مینجمنٹ, پرائس کنٹرول, پرائس کمیٹیز, مارکیٹ کمیٹیز ہوتی ہیں, ان سے رابطہ کیا جاتا ہے, بزنس سے رابطہ کیا جاتا ہے, اور آپ جو ہے ایکشن لیتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ حکومت اکنامک فورسز کو اگر کھلی چھٹی دے گی تو اس کو غریب کو, عام آدمی کو فائدہ نہیں ہوگا. فائدہ کس کو ہوگا؟ جن کے پاس آلریڈی بہت پیسہ ہے. تو آپ کر یہ رہے ہیں, اس پرائس کو نہیں کنٹرول کر رہے, اس سے جو پاکستان میں ڈسپیرٹیز ہیں غریب میں اور امیر میں, پیسے والے اور کم پیسے والے میں, وہ ڈسپیرٹیز کو آپ بڑھا رہے ہیں. جب ڈسپیرٹیز کو بڑھاتے ہیں تو معاشرے میں کرائم بھی بڑھتا ہے, معاشرے کے اندر حالات بگڑتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ ٹھنڈے دل سے ان کو پالیسیز کو عوام کی فلاح, ہیومن ڈائمینشن جو اکانومی کی ہے اس کی طرف توجہ دیں. آپ ڈیٹا اور نمبر گیم میں نہ پڑیں, جو کہ اس وقت میرا خیال ہے تو ہمیشہ عوام کی فلاح کی بات کی ہے, اور ہر تقریب میں جہاں بھی انہوں نے خطاب کیا ہے یہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ درد دل رکھتے ہیں عوام کے لیے. خاور, پھر کیوں نہیں کنٹرول میں آ رہی قیمتیں, مہنگائی کیوں قابو میں نہیں آ رہی؟ کل بھی ہم نے دیکھا کہ گھی کی قیمت 30 روپے بڑھا دی گئی ہے. بچوں کے دودھ, بچوں کے دودھ میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. میرے خیال میں بہت جو ہے نا ایک اس کے اوپر, کیونکہ میرے سارے سینئر پینلسٹ ہیں, ان سے بھی آپ یہ سوال پوچھ سکتی ہیں, خاص طور پر ڈاکٹر صاحب سے. پاکستان کے اندر وہ کون سی ایک حکومت ہے جو باخوشی اپنی مرضی سے یا اس لیے IMF کے پاس گئی ہے کہ نہیں بغیر ضرورت کے, کوئی وجہ نہیں تو انہوں نے کہا نہیں جی IMF کے پاس چلتے ہیں, وہاں سے پیسے ویسے لے لیتے ہیں اور کام چلاتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کی سکسیسو حکومتوں نے, چاہے وہ ملٹری ڈکٹیٹرز تھے یا ہمارے جمہوریت پسند تھے 80 سے آنورڈ, آپ نے اپنی معیشت کا برکس نکال دیا. جب آپ کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو آپ نے اس ملک کو, اب 23 کروڑ عوام کا اب یہ ملک ہو گیا ہے, تو اس کو چلانے کے لیے آپ کو پیسے تو چاہیے. آپ کے ایسٹرن ویسٹرن بارڈرز کے اوپر جو بھی آپ کے جو انڈیا کے ساتھ معاملات ہیں, ویسٹرن بارڈر کے اوپر جو آپ کی چل رہے ہیں, آپ کو فوج بھی چاہیے, تو فوج کے اخراجات چلانے کے لیے بھی آپ کو پیسے چاہیے. تو پھر جب معیشت نہیں ہوگی تو اس طرح کے اس ملک کے اندر آپ کو چند ڈالر چاہیے, تو اس کے لیے آپ کو IMF کے پاس جانا پڑتا ہے. کوئی بھی میں نہیں سمجھتا کہ حکمران, چاہے نواز شریف ہو, عمران خان صاحب ہو, ان سے پہلے پیپلز پارٹی یا جنرل مشرف بخوشی IMF کے پاس گئے ہوں. اگلی بات آ جاتی ہے جی حفیظ شیخ. حفیظ شیخ میں نے کل بھی ذکر کیا تھا, اگر سلمان غنی صاحب کے پاس کوئی انفارمیشن ہے, کوئی ایسا واقعہ بتا دیں کہ حفیظ شیخ جو ہے گردن کے اوپر کہیں کوئی پستول رکھ کے آ گیا ہوگا جی مجھے رکھے. اس کے پاس ایک ایکسپرٹیز ہے, وہ کوئی بھی حکومت بلاتی ہے وہ ایز اے ٹیکنوکریٹ ہے, لوگ ان کی جو ہے جو بھی سروسز لے لیتے ہیں. اب موجودہ حکومت لے رہی ہے. آ جاتے ہیں اب آگے کہ جی جو PDM والا سلسلہ چل رہا ہے, پرائم منسٹر عمران خان. بالکل پرائم منسٹر عمران خان, پروفیسر صاحب نے بالکل صحیح فرمایا, سب سے بڑا مسئلہ موجودہ حالات کے اندر مہنگائی ہے. لوگوں کی جو حالت زار ہے, لوگوں کی جو قوت خرید ہے وہ کم ہے. آپ کے ملک کے اندر ڈالر کی جو قیمت آپ کو بڑھی ہوئی ہے, لوگوں کی کمائی اس طریقے سے نہیں ہے. مہنگائی کا بالکل آپ نے ٹھیک ذکر کیا, گھی کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. باقی پیرشیبل آئٹمس کی تو پرائسز کنٹرول میں ہے, لیکن باقی جو قیمتیں ہیں وہ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم بہت سیریس ایشو ہے. تو کسی بھی حکومت کے لیے, چاہے وہ ویسٹ کی حکومت ہو, چاہے وہ ڈیولپنگ یا انڈر ڈیولپ کسی ملک کی حکومت ہو, وہ جو لوگوں کو انہوں نے رسپانسبل ہوتے ہیں, اور خاص طور پر مہنگائی کے حوالے سے تو بہت سیریس مسائل ہیں. باقی جہاں تک بات آتی ہے نا کہ وہ PDM کا ایک سوال آپ نے کیا بڑا اچھا, لیکن جو میرے کہ جی اب لانگ مارچ کے اوپر کیا اثر ہوگا, وہ ایک واقعہ ہے میرے خیال میں 1524 کا واقعہ ہے, جب ظہیر الدین بابر آیا تھا نا دہلی پہ, وہ اس نے حملہ کیا تھا, شاید لودھی اس ٹائم ڈائناسٹی تھی, ابراہیم لودھی. تو بابر کے پاس صرف 20,000 کے قریب سولجرز تھے, تو ابراہیم لودھی کے پاس کوئی تگڑی فوج تھی, لاکھ پلس کی. تو
तो ज़हीरुद्दीन बाबर को ये मशवरा दिया गया कि सर जी मार पड़ेगी, वापस चलते हैं, ये नंबर गेम देखे ना। तो ज़हीरुद्दीन बाबर ने ये कहा था कि जंग का वक्त जो है ना वो एक ही वक्त होता है, तो उसके बाद फिर सारी आएँ बाएँ आई, तो हमें ये जंग करनी है। ये लॉन्ग मार्च का वक्त था, मेरे ख्याल में जो है पीडीएम के सरबराह वो अपना चांस ले चुके हुए हैं। अब बहुत अच्छी बात है, मुल्क के अंदर जमहूरियत चल रही है, इलेक्शन चल रहे हैं, मीडिया के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हैं, सेनेट का इलेक्शन चल रहा है, जमहूरियत आगे बढ़ रही है। और बिल्कुल ठीक कहा सलमान गनी साहब ने, इदारे मुस्तहकम हैं। अगले हफ्ते जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से नया इलामिया आएगा, इलामिया जो नया आएगा, मैं और जो है सलमान गनी साहब दोनों मिल के उसको वेलकम करेंगे। वो कतई नजर वो किस पार्टी के हक में आए या किस पार्टी को वो जीत डिक्लेयर करे, मैं तो कहता हूं वो साबित कदम रहे, बस हमें वेलकम करना चाहिए हालात। लेकिन ये अच्छी बात है कि खबर आज आप कभी किसी सुप्रीम कोर्ट, बिल्कुल आपने आज महंगाई पर कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी। आगे बढ़ना है हमें, और अयाज साहब आपके लिए मैं सवाल छोड़े जा रही हूँ। आप ऐवान का हिस्सा भी रहे हैं, बहुत से सेनेटर्स आपके दोस्त अहबाब भी रहे होंगे। 2021 में सेनेट के क़याम को 48 साल हो चुके हैं। इसका मकसद पूरा हुआ या वो भी अंधेरों में गुम हो गया? इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले अयाज साहब आपके लिए सवाल छोड़कर गई थी, क्या सेनेट के क़याम का मकसद पूरा हो रहा है? मकसद तो यही था कि चारों सूबों में एहसास बराबरी पैदा करना। क्या ये एहसास बरतरी साबित करने वाला मैदान तो नहीं बन गया? नहीं, देखें, ये तो एकेडमिक बहस हुई और टाइम हमारे पास छोड़ा, इसको फिर कभी वो कर लेंगे। अच्छा। वो पीडीएम के हवाले से लॉन्ग मार्च वगैरह इशू नहीं है। पीडीएम का ये है, उनको क्रेडिट जाता है, उन्होंने कम से कम एक सियासी माहौल इस मुल्क में बना दिया। एक साल पहले तो ऐसा लगता था, एक साल पहले ऐसे लगता था कि जैसे इस मुल्क में अपोजिशन है ही नहीं, बस सिर्फ पीटीआई है और खान साहब की तकरीरें हैं और खान साहब का रोज़ाना वो जो मुक्के लहराना है। लेकिन 6-8 महीने में इन्होंने एक सियासी माहौल बना के हुकूमत को ये टफ टाइम दे रहे हैं। अब लॉन्ग मार्च वगैरह वैसे ही हैं वो चीज़ें, उनका कोई नतीजा ऐसे नहीं होगा, लेकिन एक माहौल उन्होंने सियासी और अपोजिशन का किरदार जो है वो अदा कर रहे हैं। ठीक। सलमान साहब, आपकी नज़र में अपोजिशन मजबूत है या हुकूमत की कमज़ोरी की वजह से अपोजिशन ने अपनी जगह बना ली है? देखें मरियम, बात यह कि इस वक्त आप बॉडी लैंग्वेज गवर्नमेंट की देखें, डिलीवर गवर्नमेंट ने करना होता है, जिम्मेदारी हुकूमत की होती है। अभी जैसे कहा गया कि माजी की हुकूमतों ने बुरकस निकाल दिया था, और जनाब माजी की हुकूमतों को हम देखा करते थे, उन पर प्रेशर होता था लोगों का, उन्हें ये पता होता था कि हमने वापस लोगों के पास जाना है। बुरकस तो अब निकला है 22 करोड़ आवाम का, और पहली दफा है कि जिस शख्स ने बुरकस निकाला है आप उसे लेके तली पे रख के फिर रहे हैं। इस तरह मामला चलेंगे नहीं। और जहां तक अपोजिशन की बात है, देखिए ये अपोजिशन का क्रेडिट है कि उन्होंने हुकूमत को दफाई मास पे लाके खड़ा कर दिया। ठीक है डॉक्टर साहब, आपकी नजर में? अपोजिशन ने ये है कि गवर्नमेंट पे प्रेशर तो बिल्ड किया है, लॉन्ग मार्च से भी प्रेशर होगा, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस तरीके से पार्लियामेंट के बाद एक्स्ट्रा पार्लियामेंट्री तरीके से हुकूमत को गिराया जा सकेगा। हुकूमत इसी तरह लुढ़कती चलती रहेगी। ठीक है खावर, आप अपोजिशन को क्रेडिट देंगे? बड़ा मुश्किल सवाल कर दिया। नहीं, मैं ज़रूर क्रेडिट दूंगा, लेकिन एक क्लैरिफिकेशन मैं ज़रूर करूंगा। मैं बिल्कुल इस्लामाबाद में रहता हूं, मैं भी पाकिस्तानी हूं और मुझे भी महंगाई से असर पड़ता है। अगर सलमान गनी साहब को लाहौर में 200 रुपए किलो अंडे मिलते हैं, तो यहाँ पे इस्लामाबाद में मुझे 250 रुपए किलो अंडे मिलते हैं। फिर भी आप सीधे पड़ते हैं, बहुत बड़ी बात है। सर डॉक्टर साहब पता चला है कि लाहौर में जो अंडे हैं वो किलो के हिसाब से बिकते हैं। पीडीएम की तो वो पीडीएम का जो भी है, एक तो बात बिल्कुल देखें, किसी भी दुनिया के अंदर, मुल्क के अंदर जमहूरियत जहाँ पे मुस्तहकम हुई है वो थोड़ा सा टाइम लगा है। तो मेरे ख्याल में इदारे आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रहे हैं। मैं ये कभी भी बात मानने के लिए तैयार नहीं हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, उसकी मर्जी के खिलाफ फैसले होते हैं, या उसका जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो बिल्कुल एंटाई पीपल, लोगों के खिलाफ सारे जो फैसलासाजी कर रहा होता है वो बड़े आराम से बैठा होता है। माजी के अंदर लोग 2-2 महीने मुल्क से बाहर बैठे रहते हैं, ये क्या लगा हुआ है देख लेते हैं। 2.5 साल है, 5 साल, अभी 2 साल रह गए। खबर देखने इस 2 सालों में हुकूमत क्या डिलीवर करती है। फिलहाल तो बड़े ऐवान के बड़े मुकाबले के राब्ते शुरू हो चुके हैं। 3 मार्च को फैसला होगा कि कौन बाजी लेकर जाता है और किसको सरप्राइज मिलेगा। आज के प्रोग्राम से हमें इजाजत दीजिए, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते।